अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और जहाँ भी होंगे खुश होंगे। अल्लाह ताला आप पे अपना फजल करे। नाज़रीन, नूर मुकद्दम के केस पे मैंने 100 से ऊपर वीडियो बनाई, तकरीबन 150-200 वीडियो बनाई, सबसे ज़्यादा बनाई, मतलब पहले दिन से। पिछले महीने मेरा ब्रेन ट्यूमर डायग्नोस हुआ तो डेफिनेटली मैंने वीडियो बनानी कम कर दी, छोड़ दी, फिर उस पर मैंने बात नहीं की। तो मुझे बीच बीच में कोई कोई कमेंट करता है, कोई कोई, कि नूर मुकद्दम के केस का क्या बना, आपने बात क्यों नहीं की। तो पहली बात ये कि मैं तो इसलिए उस चीज़ को नहीं देखता क्योंकि मैं खुद बीमारी से गुजर रहा हूँ। दुआ कर सकते हैं, अल्लाह फजल करे सब पे। उसके बावजूद मैं यहाँ पे एग्जीबिशन हुआ था, उस पर भी गया था। और सारी आज मैं बात इसलिए कर रहा हूँ, आज केस के हवाले से एक फ़ैसला आया तो कुछ लोगों के मुझे मैसेजेस आए कि आप क्या कहेंगे, आपने बात नहीं की। तो मैं खुद इस टाइम दुआ आप लोगों की लेना चाहता हूँ कि मेरे लिए दुआ करें। मैं ब्रेन ट्यूमर से लड़ रहा हूँ और इंशाल्लाह लड़ के जीतूँगा, लेकिन दुआ कीजिएगा अल्लाह फजल करे। तो डेफिनेटली मैं तो आपको एक बात बताऊँ, ब्रेन ट्यूमर वाली बात भी है और सेहत की बात भी है, लेकिन मैंने तो पहले दिन कहा था कि जब 6 माह हो गए, एक टाइम होता है हर चीज़ का, 6 माह हो चुके हैं तकरीबन, तो मैंने इसलिए नूर के फादर को मैसेज भिजवाया था, खुद भिजवाया था, और उनको ये कहा था कि मुझे एग्रेसिव इंटरव्यूज़ चाहिए आपकी फैमिली के। तो उस पर उन्होंने मुझे नहीं पॉजिटिव रिस्पॉन्स दिया। खैर उनकी मर्ज़ी है, वो राइट है उनका। तो मकसद कहने का ये कि वो अग्रेसिव, मेरा मतलब ये था कि मेरी एक अपनी सोच है। मैं जिस तरह ब्रेन ट्यूमर का मुझे पता लगा, मैं उससे भी, आप लोग जानते हैं मेरे व्यूअर्स की, हिम्मत से लड़ रहा हूँ, सब कुछ कर रहा हूँ, और मैं टेंशन परेशानी में उस तरह से नहीं गया। और लोगों ने मुझे कहा कि आपने हिम्मत की। तो एक अपनी हर बंदे की होती है सोच। तो मेरी जो सोच है ना, वो मैंने पहले दिन बताई थी, मेरे व्यूअर्स जानते हैं, वो है काली तबीयत की। काली तबीयत मतलब वो नहीं ब्लैक लाइव्स मैटर, मतलब वो परिजात वाला काली नहीं, एक काला वो भी होता है। काली से मुराद के तेज़, कि मैं आर या पार वाला बंदा हूँ, और मैं समझता हूँ कि जो चीज़ इस लेवल पे होती है उस पर जो है इतना डिले नहीं होना चाहिए। मतलब ये स्पेशल केस था, इस पर अब तक ये जो दरिंदा है इसको लटक जाना चाहिए था असूली तौर पे। और जो लड़की के घर वाले हैं उनको भी सीधी सी बात है, अपनी बेटी की खातर मज़ीद अग्रेशन दिखाना चाहिए, क्योंकि ये मुल्क ऐसा है। और जो खान साहब पे भरोसा करके बैठे हैं, क्योंकि आज भी लोग भरोसा करेंगे इस खबर पे कि वो जो आज एक ज़ाहिर जाफ़र के नाम से जो एक दरिंदा है, उसको पागल डिक्लेयर करने की जो अदालत में हुई थी कि मेडिकल बोर्ड बनाया जाए कि ये पागल है, ये वाला आदमी है, पागल है, तो दरख्वास्त खारिज हो गई है, ठीक है, कोर्ट से। तो उस पर लोग खुश हो रहे हैं। मैं अपनी ज़ाती राय बताऊं तो मैं, पहली बात ये तो बहुत पहले खारिज हो जानी चाहिए। तो उसी दिन जिस दिन आई, इस पे उल्टा मैं समझता हूँ मुकदमे होने चाहिए जो ऐसी दरख्वास्त दायर करते हैं बेहुदा, उल्टा उनको गिरफ्तार करना चाहिए। उसकी अम्मा जो है वो असमत आदम खोर, वो आपको पता है यहाँ फिर रही है, घूम रही है, सर्दियाँ एंजॉय कर रही है, ठीक है, मुलव्वस है, मुलव्वस औरत होने पर उसकी जमानत हुई। कल एक वाक़या हुआ, 2 लड़कों ने ना लड़कियों को छेड़ा बड़ा बुरे तरीके से। तो जब लड़कियों को छेड़ा तो लड़के पकड़े गए, तो पुलिस ने कहा कि लड़कियों से कि FIR कटवाओ। तो लड़कियों ने नहीं कटवाई, इसलिए क्योंकि लड़कियों को फिर जाना पड़ना था अदालत। तो हर कोई बचता है, क्यों, आपको पता है। मिसाल के तौर पे मुझे पिछले हफ्ते तशद्दुद का बाकायदा निशाना बनाया गया, मारा गया। मैं पेशेंट भी हूँ ब्रेन ट्यूमर का, फैमिली के साथ गया था लेक व्यू पार्क, वहाँ मुझे मारा गया अमले की तरफ से, CDA के। तो जब पुलिस ने पकड़ा तो उन्होंने कहा कि ठीक है कल से आप अदालत आएंगे। मैंने कहा छोड़ो यार, दफ़ा करो, क्योंकि मैं बीमार हूँ, मैं वीडियो बड़ी मुश्किल से बना रहा हूँ, मैं अदालत नहीं जा सकता। तो जो एक सिस्टम है हमारा, कि मतलब मेरा कहना का ये था कि आपने महकमाना कार्रवाई करनी है, इन पर करें, मतलब इनको सज़ा देनी है, इन्होंने जो गलती की है, लेकिन मैं अपने तौर पर इसको नहीं फॉलो अप कर सकता। इस तरीके से जो नूर मुकद्दम के फादर हैं, वो अब देखें तो 6 माह से ग्रीन टाई लगा के, मैं देखा है उनको खुद, वो जा रहे हैं इंसाफ लेने के लिए। और अभी ये सेशन कोर्ट है, ट्रायल कोर्ट है, और ये जो दरख्वास्त कैंसिल हुई है ट्रायल कोर्ट से हुई है, ये हाई कोर्ट में जा सकते हैं, सुप्रीम कोर्ट से जा सकते हैं। और सुप्रीम कोर्ट से आपको पता है असमत आदम जो है, वो उसकी अम्मा, आदम खोरों की अम्मा, उसकी जमानत हुई है औरत होने की बिना पे। अब बात करने लगे तो फिर आप लोग कहेंगे मायूसी, मायूसी नहीं, हकीकत है। मायूस तो मैं होता ही नहीं, मायूस होता हूँ अगर, तो मैं अपनी ब्रेन ट्यूमर की बीमारी का, आप लोग जानते हैं मेरे व्यूअर, तो मैं फिर यहाँ पे ट्यूमर रख के बैठा हूँ, मैं परेशान होकर बैठूँ, मैं ये बातें ना करूँ। मायूसी नहीं है, हकीकत है। हकीकत ये है कि क्या औरतों की जेलें खाली, क्या औरतों की जेलें खाली? गरीब औरतें जेलों में बड़ी बैठी, लेकिन उनके पास ख्वाजा हारिस, असद जमाल जैसे खूबसूरत ब्यूटीफुल वकील नहीं है।
جو کہ سپریم کورٹ تک جائیں اور وہاں جا کے لوپ ہولس، قانون کے لوپ ہولس کو یوز کریں. تو یہ جو میں بات کر رہا ہوں لوپ ہولس کی، یہ یوز کر کے لوگ، امیر لوگ پیسے لگا کے اپنے فائدے اٹھاتے ہیں. تو یہ جو آج ہوا ہے نا، میں آپ کو بتا رہا ہوں، لٹرلی بتا رہا ہوں کہ آپ دیکھیں ہائی کورٹ، سپریم کورٹ تک یہ چیز جائے گی، اپیلیں کریں گے وہ، اور اس کو میں نے کیونکہ 6 مہینے پہلے کہا تھا کہ اس کو وہ پاگل ڈکلیئر کریں گے. ٹھیک ہے، تو ہم لوگ خوش ہو جاتے ہیں کہ نہیں جی یہ آج، مطلب آپ خوش تو اس بات پہ ہوں کہ ابھی تک وہ لٹک گیا ہوتا، نہیں لٹکنا چاہیے تھا. ٹھیک ہے، مطلب ایک لڑکی کی گردن کاٹ دی، وہاں سے ملزم پکڑا گیا، موقع سے لٹک جانا چاہیے تھا. ٹھیک ہے، سیدھی سی بات. اور میں تو اس چیز کو بھی نہیں سمجھوں گا کہ اگر اس کو سزا ہو جائے، کیونکہ سارے ملوث ہیں، اس کا اماں ابا، جو اس کا ابا وہاں پیسے دیتا پھرتا ہے، آپ کو پتا ہے، لوگوں کو لیس لانٹی کھاتا پھرتا ہے. ان لوگوں کا اور کچھ نہیں، سوشل بائک آؤٹ ہونا چاہیے. وہاں پہ اس کے پورے رشتہ دار ٹبر فیملی آیا ہوتا عدالت میں، اور وہاں پہ ان کے ساتھ بیٹھ کے گپیں لگا رہا ہوتا ہے اور کہتے ہیں ہمارا موقف نہیں لیا. ان لوگوں کو نے ہسٹری قائم کی ہے، ایک ایسا جو کہ انہوں نے واقعہ ہوا ہے گردن کاٹنے والا، اور اب لوگ یہ بچنے کے لیے لوپ ہولز ڈھونڈ رہے ہیں. تو اب اتنا ٹائم گزرنے کے بعد لوگ ویڈیو بھی کم دیکھتے ہیں، ویو بھی کم آتے ہیں، ڈیفینیٹلی اس لیے کیونکہ ایک حقیقت ہے، لوگ چیز یہ نیچرل ہے، تو کچھ لوگ تو دیکھتے ہیں. خیر میری تو وجہ یہ ہے کہ میں تو اپنی بیماری کی وجہ سے ویڈیو نہیں بناتا، لیکن آج میں یہ بات اس لیے کر رہا ہوں کیونکہ آج یہ فیصلہ آیا کہ لوگ جاننا چاہتے ہیں کہ اس میں آگے کیا ہوگا اس معاملے میں. تو میں آپ کو بتاؤں کہ سپریم کورٹ تک جاتے جاتے یہ 6 ماہ ہو گئے، 3 سال لگ جائیں گے جس سپیڈ سے جا رہا ہے. یہ ابھی بھی 14 تاریخ کو پچھلی فیصلہ ہونا تھا، جنوری کا چل گیا، 1.5 مہینہ اور مل گیا. تو ابھی سزا ہو بھی جائے تو آگے اپیل ہائی کورٹ، پھر آگے اپیل سپریم کورٹ، پھر ٹائم ڈیلے، ٹیکٹکس، سارا کچھ پاگل ہو ڈکلیئر کرنا، پیسہ. تو صاف بات ہے، مجھے تو نہیں نظر آتا کچھ جو سچویشن ہے، کیونکہ میں نے بتایا کہ پاکستان کی تاریخ کا سب سے بڑا کیس تھا جاوید اقبال کا، جس نے 100 بچوں کو مارا تھا. اس کو بھی 2.25 سال بعد اس نے خودکشی کی تھی. مطلب اس کو بھی لٹکا نہیں سے سکے کیونکہ سسٹم ایسا ہے نا. مطلب سمجھ رہے ہیں، جب اس پہ بات کریں گے کھل کے مزید تو ہو سکتا ہے میرے پہ کنٹمپٹ آ جائے، تو انہیں عدالت آ جائے اور مجھے پکڑ کے اندر کر دیا جائے مے بی، اور ان کو چھوڑ دیا جائے. یہ ایک حقیقت ہے. ٹھیک ہے، تو کیونکہ میں تو اتنے پیسے والا نہیں، لیکن میں جو اشاروں میں بات کر رہا ہوں وہ یہ کر رہا ہوں کہ اس کا ایک ہی حل ہے، یہاں پہ اگریشن سے چیزیں ہونا پڑتا ہے. کوئی نہیں سنتا. یہاں پہ میں نے بتایا کہ جو زینب واقعہ ہوا، اس میں اس کی میں نے مثال دی تھی، اس پہ کیوں ایسے ہوا، کیونکہ وہاں پہ جو پروٹیسٹ ہوئے تھے. یہاں پہ اب دیکھ لیں شریف آدمی. ٹھیک ہے، اب جو ڈرامے تماشے ہو رہے ہیں اس کیس کے اندر، اصولی طور پہ اسٹیٹ کو خود جو ہے نا الٹا ان پہ ایکشن لینا چاہیے جو اس قسم کے بھونڈے مذاق کرتے ہیں، اس کو پاگل ڈکلیئر کرنے، ان وکیلوں کو پاگل ڈکلیئر کرنا چاہیے جو اس قسم کی لے کے آتے ہیں. تو میں پھر وہی کہوں گا کہ یہ کہتے ہیں جی قانون کے مطابق سب کچھ ہوتا ہے، پروفیشنلزم کی بات کرتے ہیں، قانون کی بات کرتے ہیں. پروفیشنلزم، قانون اور انسانیت، یہ جو چیزیں ہیں نا، بعض اوقات انسانیت میں چیزوں کو آگے پیچھے کرنا پڑتا ہے، کوئی حرج نہیں ہوتا. اگر آپ سمجھیں اگر نہیں ہوتا تو پھر نواز شریف کو کیوں باہر بھیجا، پھر مریم نواز کو کیوں ضمانت دی ہوئی ہے، اور اس کو بھی دی ہوئی ہے نا. پھر اس کے علاوہ مجھے بتائیں کہ یہ بیوروکریٹس ہوں یا پولیٹیشین ہوں تو ان کی جیل B کلاس C کلاس کیوں فرق کیوں ہوتی. مطلب کہتے ہیں نا کہ یہ کیس ہوتا ہے، ہائی پروفائل اور لو پروفائل کچھ نہیں ہوتا ہے. پولیٹیشینس کی دفعہ ہوتا ہے، بیوروکریٹس کی دفعہ ہوتا ہے، ہر چیز ہوتی ہے، آگے پیچھے ہوتی ہے. سیاسی ہوتے ہیں، غیر سیاسی ہوتے ہیں، یہ نہیں ہوتا. اور انسانیت میں کچھ چیزیں آگے پیچھے کرنی پڑتی ہیں. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں کہ یہ ان درندوں کو لٹکا دینا چاہیے. بہرحال دیکھتے ہیں، دعا کر سکتے ہیں، بہرحال دعا کریں اور میرے لیے بھی دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ صحت دے. اور میں امید کرتا ہوں میری بات سمجھ آ گئی ہوگی جو لوگ پوچھنا چاہ رہے تھے. ٹھیک ہے، تو مایوسی کی بات نہیں ہے، لیکن ادھر اس جگہ پہ مجھے امید نہیں ہے، صاف بات ہے. ٹھیک ہے، تو اللہ تعالیٰ آپ سب پہ فضل کرے. تھینک یو سو مچ. اللہ حافظ.